सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। भारतीय सरहदों के दूर अंदर अंबाला अंग्रेजों के जमाने की मशहूर छावनी है। वहाँ का हवाई अड्डा भारत का सबसे बड़ा हवाई अड्डा तस्लीम किया जाता है। जंग सितंबर में इस अड्डे पर जदीद तरीन रडार के अलावा इंतहाई दहशतनाक दिफाई इंतजामात थे। ये ख्याल भी आम था कि वहाँ जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल भी मौजूद हैं। इस अड्डे और वहाँ के जंगी साजो सामान को इंडियन एयरफोर्स की रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल थी। पठानकोट, हुलवाड़ा, आदमपुर और जामनगर के फजाई अड्डों को पाक फजाइया बेकार कर चुकी थी। अब इंडियन एयरफोर्स के बेशतर फजाई हमलों की रहनुमाई अंबाला से होती थी। पाक फजाइया के शहबाजों के लिए अंबाले का हवाई अड्डा एक चैलेंज बन गया था। वो तमाम दुश्वारियों, फासले और दुश्मन के दिफाई खतरों से आगाह थे, लेकिन अंबाले की तबाही नागुज़ीर हो गई थी। पाक फजाइया ने चैलेंज कबूल कर लिया। टारगेट पर पहुंचने का वक्त 1 बजे रात मुकर्रर हुआ। पाक फजाइया के 2 B-57 बम्बार तैयारे अपने अड्डे से उड़ गए। एक का हवाबाज स्क्वाड्रन लीडर नजीब अहमद खान और नेविगेटर फ्लाइट लेफ्टिनेंट विलियम बी हॉर्नी था। दूसरे बम्बार को विंग कमांडर नजीर लतीफ उड़ा रहा था और उसके साथ औरंगजेब नेविगेटर था। बुझा बुझा सा चांद उफक से उभर रहा था। उसकी चांदनी रात को और ज्यादा पुरस्रार और जमीन के खद्दोखाल को और ज्यादा अजनबी बना रही थी। दोनों बम्बार तैयारे बहुत कम बुलंदी पर उड़े जा रहे थे। उन्हें जमीन पर लांबे लांबे बेढब सायों के सिवा जानी पहचानी कोई चीज नजर न आती थी। कहीं किसी दरिया, नहर या नदी नाले के बल खाती लकीर दिखाई देती, जिसे बर्क रफ्तार तैयारे पीछे फेंके उड़े जा रहे थे। भारत की फजा में जंग की बूबास रची हुई थी। हवाबाजों और नेविगेटरों को अपने तैयारों के इंजनों की थमी थमी गूंज के सिवा और कोई आवाज सुनाई न देती थी। वो आपस में भी बातें नहीं कर रहे थे क्योंकि उन्होंने वायरलेस सेटों को मसलहतन खामोश रखा हुआ था। अगले तैयारे का नेविगेटर फ्लाइट लेफ्टिनेंट हॉर्नी अपने हवाबाजों को राह दिखा रहा था और उसने अंबाले का सही रास्ता सेट कर रखा था। विलियम ने अक्सर घुप अंधेरी रातों में बम्बार तैयारों की रहनुमाई की थी, लेकिन वो तरबियती परवाजें थी या महज मश्क हुआ करती थी। मगर आज वो तैयारों को ऐसी मंजिल पर लिए जा रहा था जहां से उनका लौट आना कोई ऐसा यकीनी नहीं था। वो जिंदगी की बाजी लगाकर मौत के मुंह बंद करने जा रहे थे। पाक फजाइया के इन 4 शहबाजों को अच्छी तरह इल्म था कि वो अंबाले के हवाई अड्डे पर बमबारी करने जा रहे हैं, जहां दुश्मन ने उन्हें फजा में भस्म कर देने का गैर मामूली बंदोबस्त कर रखा है। स्क्वाड्रन लीडर नजीब इस जंगी मिशन की रुएदाद अपनी जुबानी यूं सुनाते हैं। वक्त के मुताबिक हमने अंदाजा कर लिया कि हम अंबाला के करीब हैं। हमने तैयारे और नीचे कर लिए। चांद निकल आया था, लेकिन धुंध की वजह से चांदनी हमारे किसी काम नहीं थी। कुछ नजर न आ सकने की वजह से हमसे शायद जरा सी गलती हो गई थी। फिर भी हम बढ़ते गए। अचानक मेरा वायरलेस सेट जाग उठा। अपने रहनुमा विलियम की आवाज सुनाई दी, टारगेट 11 o'clock। इस आवाज ने मेरी रगों में सनसनी किसी लहर दौड़ा दी और मुझ पर हिजानी कैफियत तारी हो गई। मेरी रग रग बेदार हो गई और ये एहसास उभर आया कि मैं यहाँ क्यों हूँ। मैंने मुकम्मल तौर पर चौकस और मुस्तैद होकर बमबारी के तमाम स्विच, बटन और दीगर आलात वगैरह का जायजा ले लिया और 1-2 बटन दबाकर बमों को फटने के लिए तैयार कर लिया। अब बॉम्ब डोर खोलना था और एक और बटन दबाकर बमों को टारगेट पर गिराना था। अंगूठे की बज़ाहिर हल्की सी जुम्बिश ही तो थी, लेकिन मैं इस जुम्बिश की अजमत से आगाह था। कौमों की तारीख इसी एक लम्हे में लिख दी जाती है। कौमों की फतह और शिकस्त का दारोमदार उसी एक जुम्बिश और इसी एक लम्हे की ज़हनी कैफियत पर होता है। अंबाले के हवाई अड्डे के दिफा की बहुत दास्तानें सुनी थी। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि मेरे अंगूठे की जुम्बिश से जरा ही पहले या जरा ही बाद या इसी अजीम लम्हे के दौरान जमीन पर भी कोई तोपची अपनी उंगली को जरा सी जुम्बिश देगा और मेरे खून के कतरे फटते तैयारे के साथ अंबाले की फजा में तहलील हो जाएंगे। लेकिन वो लम्हा अपनी मौत से डरने के नहीं थे। ये लम्हे इस मकसद की तकमील के लिए थे जो मेरी जान से ज्यादा कीमती था। पाकिस्तान की आबरू का इन्हिसार उन्हीं चंद लम्हों पर था। मैंने बॉम्ब डोर खोल दिया और अंबाले के दिफा की ड्राउनी कहानियों को जहन से झटक कर बमबारी के लिए पहले हमले में जाने के लिए तैयार हो गया। मैं जमीन से बमुश्किल 200 फुट की बुलंदी पर उड़ रहा था। तारीकी ऐसी थी कि इस कदर कम बुलंदी से भी जमीन पर कुछ नजर न आता था। यकलख्त मेरे इर्द गिर्द का आसमान दुश्मन की तैयारा शिकन तोपों और मशीन गन्नों के ट्रेसर एमुनिशन से चमकने लगा। हर सू शरारे और रोशनी की लकीरें फैलने लगी और मेरा तैयारा रोशनी और शरारों के जाल में उलझ गया।
امبالے کا دفاع واقعی چوکس اور شدید تھا۔ میرے طیارے کا اس قدر بے تحاشا فائر کی زد میں نہ آنا ناقابل یقین تھا۔ دشمن کی مشین گنوں کی کئی بوچھاڑیں میرے طیاروں کے پروں اور باڈی فیوزلاج سے پار ہو گئیں اور طیارہ ہر بوچھاڑ پر لرز گیا۔ طیارہ شکن توپ کے 2 گولے اس قدر قریب سے گزر گئے کہ طیارہ جانے کس طرح محفوظ رہا۔ گاہے یوں لگتا تھا جیسے میرے بے جان بمبار طیارے کو بھی میرے عظیم مقصد کا علم ہے۔ وہ نہایت وفاداری سے میرے قابو میں خراتا، گرجتا، گونجتا، صحیح راہ اور رفتار پر اڑا جا رہا تھا۔ دشمن کا فائر عجیب انداز اور بھیانک رفتار سے عروج کو پہنچنے لگا۔ یہ میرا پہلا بمباری کا حملہ نہیں تھا۔ میں نے جودھ پور، جام نگر، ہلواڑا اور آدم پور کے فضائی اڈوں پر بمباری کی تھی۔ وہاں کے طیارہ شکن توپچیوں نے بھی آسمان کو گولیوں اور گولوں سے بھر دیا تھا۔ میں اس آتش باری میں ٹھکانے پر بم گرایا تھا، لیکن امبالے کے آسمان میں تو جیسے دشمن کی گنوں نے مچھلیاں پکڑنے والا آگ کے تاروں کا جال بن کر میرے ارد گرد پھینک دیا تھا۔ میں اس پرواز کو اپنی زندگی کی آخری پرواز سمجھنے لگا اور میں نے اس حقیقت کو قبول کر لیا۔ یہ تو چند لمحوں کی بات تھی۔ میں ٹارگٹ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ٹارگٹ قریب آیا تو میں نے خدائے ذوالجلال کو یاد کیا اور طیارے کو جھکی اڑان پر قابو میں رکھا۔ دوسرے ہی لمحے مجھے ہوائی اڈے کے ہینگروں جہاں طیارے رکھے جاتے ہیں ان کے محیب سائے نظر آنے لگے۔ اس مقام پر آ کر دشمن کی زمین اس قدر گولیاں اور گولے اگل رہی تھی کہ آگے جانا جہنم میں کود جانے والی بات تھی، لیکن یہی تو میرا مشن تھا۔ زبان پر اللہ کا نام اور انگوٹھا بمباری کے بٹن پر میں دشمن کے خطرناک ترین فائر کے علاقے میں داخل ہو گیا۔ ٹارگٹ کا اندازہ کیا اور خدا کو یاد کر کے بٹن دبا دیا۔ میرے طیارے کے پیٹ سے 1000 پاؤنڈ کے 4 بم نکلے جن سے طیارے نے اوپر کو ہچکولا کھایا۔ میں دشمن کے فائر کے جہنم میں سے گزر کر نکل آیا۔ جانے کتنی گولیاں میرے طیارے کے ڈھانچے میں سوراخ کرتی پار ہو گئیں، لیکن طیارہ پھٹنے سے بچ گیا۔ بیکار بھی نہ ہوا اور میں طیارے سمیت نکل آیا۔ ابھی میرے طیارے میں چند اور بم بھی تھے۔ میں نے دوسرے حملے کے لیے طیارے کو گھمایا اور پھر دشمن کی گولہ باری کا رخ کر لیا۔ میرے پہلے گرائے ہوئے بم امبالے کے ہوائی اڈے پر تباہی مچا چکے تھے۔ ان کی لگائی ہوئی آگ میں مجھے ہوائی اڈے کی چند عمارتیں اور باہر کھڑے کیے ہوئے طیارے بھی نظر آنے لگے، لیکن دشمن کی طیارہ شکن گنوں نے میرے اعصاب کو ہلا ڈالا تھا۔ میں نے طیارے کی رفتار تیز کر دی اور بمباری کے دوسرے حملے میں چلا گیا۔ میں ایک بار پھر دشمن کے فائر کے جال کو چیرتا ہوا اپنے بم اس مقام پر گرا کر نکل آیا جہاں انڈین ایئر فورس کے لڑاکا بمبار طیارے کھڑے تھے۔ گھوم کے دیکھا کئی جگہوں سے شعلے اٹھ رہے تھے۔ میرے یہ بم بھی ٹھکانے پر لگے۔ میں نے طیارے کا تیل چیک کیا۔ تیل تیزی سے کم ہو رہا تھا اور ہمیں واپس بھی آنا تھا، لیکن مجھے خیال آ گیا کہ میرے طیارے میں 2 بم ابھی باقی ہیں۔ میں نے اب تمام خوف چھٹک ڈالے۔ میں تیسرے حملے کے لیے گھوم گیا۔ اب کہ میں اس مقام کی طرف بڑھا جہاں میں نے انڈین ایئر فورس کے چند اور طیارے کھڑے دیکھے تھے۔ طیارہ شکن گنوں کا فائر پہلے کی طرح ہولناک تھا، لیکن میں نے مکمل یکسوئی اور اطمینان سے بم گرائے۔ جب میں نے طیارے کا رخ پاکستان کی طرف کیا تو امبالہ کے ہوائی اڈے پر جگہ جگہ سے شعلے اور دھوئیں کی گھٹائیں اٹھ رہی تھیں۔ ونگ کمانڈر نذیر لطیف بھی دشمن کے اسی فائر کے آتشی جال میں جھکی پرواز سے بم برسا رہا تھا۔ اس کی بے خوفی اور یکسوئی کا عالم بھی وہی تھا جو نجیب کا تھا۔ دشمن نے اسے بھی مار گرانے کے لیے بہت آگ اگلی، لیکن نذیر لطیف بھی بے خوف و خطر آتش نمرود میں کود گیا اور پورے قلبی سکون سے بم ٹھکانے پر گرائے۔ امبالے کے دفاع کے متعلق جو سنسنی خیز کہانیاں مشہور تھیں، ان کے آخری ایکٹ پر پردہ گرا کر دونوں ہواباز واپس آ گئے۔ اسکواڈرن لیڈر نجیب احمد خان کو غیر معمولی جرت پر جوش قیادت اور فرض شناسی کے مثالی کارناموں کے صلے میں ستارہ جرت عطا کیا گیا۔ نجیب کے ایک بھائی اسکواڈرن لیڈر جمال احمد خان نے بھی شجاعت کے صلے میں ستارہ جرت حاصل کیا۔